हाय गाइस, मैं इसके मनिरुल इस्लाम। आज मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ मुफ्ती सरिया रज़ा और शब्बीर बरकाती का कुछ मसला हो गया, उसको देखते हैं। आइए चलते हैं, उसको देखते हैं। जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, नहीं है। हाँ हाँ, क्या यहाँ पे नाच को सुनना चाहता है? वो नाच को सुनेगा, वो नाच को सुनेगा। नाच को सुनाओ, दीनी मजलिस में नाच कराओगे तुम? बैठ। जब मुफ्ती साहब को मालूम था कि शब्बीर बरकाती आ रहे हैं तो मुफ्ती साहब को आना ही नहीं चाहिए था। यहाँ आना ही नहीं चाहिए था शताब को। ऐसे जलील नहीं किया जाता मुफ्ती साहब, ऐसे जलील नहीं किया जाता किसी को। ये इस्लाम नहीं है मुफ्ती साहब, मैं जलसा पढ़ रहा हूँ। ऐसे जलील एक मेहमान को इस तरह जलील नहीं किया जाता है। ये कोई मुआवजा नहीं है। बैठ जाओ तुम वहाँ पे, बैठो। नंगे सर बैठ, क्या करने आए हो? बैठो तुम वहाँ पे। मेरी बात सुन। क्या तुम्हारी बात सुनो? बैठो तुम, बैठ जाओ तुम। ये क्या कवाली की मजलिस नहीं है? कवाली की मजलिस नहीं है। ऐसे जलील नहीं किया जाता। कवाली की मजलिस नहीं है। मुफ्ती साहब, कवाली है ये, कवाली थी वो। ऐसे जलील नहीं किया जाता है। कवाली थी वो, कवाली थी वो। नहीं, वो कवाली थी वो। बैठ जाओ सब, बैठ जाओ सब। बस भाई इस्लाम करने के लिए बैठा हुआ हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ। नहीं, वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है। बरी हैं। कल मत कहना कि मौलाना शहरियार बैठे हुए थे उनके सामने मुजरा हुआ। ये क्या चीज है? क्या है ये? क्या है ये? तुम लोग कल दियोबंदी हो जाओगे, मैं दावे से कहता हूँ। और दियोबंदी कल मजाक उड़ाकर तुम्हें मालूम है कि आसपास में सारे गैर मुक़ल्लिद हैं, ये सब कल मजाक उड़ाएंगे। शब्बीर बरकाती ने इको में नाच पढ़ा था, इसीलिए कुछ बता रहे हैं म्यूजिक में। इको हटा दो, उसके बाद क्या? इको तुम हटा दो, मेरे मदरसे का बच्चा इससे अच्छी नाच पढ़ता है, कॉलेज का बच्चा इससे अच्छी नाच पढ़ता है। हुचुड़ हुचुड़ का नाम नाथ खानी है। क्या किया तुमने? सुन्नियत को बदनाम कहा, बरेलियत को बदनाम। इसी का नाम जलसा है, इसी का नाम कॉन्फ्रेंस है, इसी का नाम सीरत का जलसा है। वो तो हम फंस गए मजमे में, हम बैठ गए। मुफ्ती जुबैर साहब भी फंस गए जो मजमे में बैठ गए। हम अपनी बरात का इजहार करते हैं जो कुछ हुआ। मुफ्ती साहब किबला भी अपनी बरात का इजहार करते हैं, ताकि कल मत बोलना कि मनाज़िर अहले सुन्नत काज़ी सीमांचल बैठे हुए थे, उनके सामने मुजरा हो रहा था। हम लोग इससे बरी हैं। अगर रास्ता होता निकलने का तो हम निकल गए होते, वो रास्ता नहीं था। भीड़ की वजह से हम कुचल जाते, इसलिए हम नहीं निकले, मुफ्ती साहब भी नहीं निकले। बाकी रात के कितने बज रहे हैं? 2:10। कितने बज रहे हैं? टाइम देखो तुम, रात के 2:10 हो रहे हैं। 2:10 हो रहे हैं। अरे क्या हुआ? पब्लिक का चंदा इसे हो रहा है। बैठ जाओ, अगर बिहार की इज्जत प्यारी है तो बैठ जाओ, अगर पूर्णिया की इज्जत प्यारी है तो बैठ जाओ। ये डांस करने के लिए जलसा होता है, चंदा होता है। बैठ जाओ सब। नाथ खानी वो नहीं है जो तुमने सुनी है, नाथ खानी वो नहीं जो तुमने सुनी है। भीड़ जुटाने का नाम जलसा। अगर नाथ तुम सुनी थी, उसको तुमने कहा था, कुरान की बात कौन सुने? सही बात है, सही बात है। इसकी बात कौन सुनेगा? नाच सुन रहे हो तो तकरीर भी इस्लामी सुनते रहना तालीमात के चाहिए बारे ना, में ये तो कौन सुनेगा? इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे इस्लाम के अगर लिए। तुम ना सुने थे, बैठे रहे। जैसे कि अखबार के अखबार से सारे से करते हैं। 4 में खरीद हुई, एक कोई परमिशन नहीं था, लेकिन वो सारे लोग इस्लाम सुनते रहे। सीखना भी चाहिए, सीखना भी चाहिए ना। तकरीर है मुसलमानों का, इस्लाम हुचुड़ हुचुड़ सुने और भाग गए। ये कोई तरीका है क्या? ये कोई तरीका है क्या? ये ना
نہیں، میں اس سے بری ہوں. تعلیم کے لیے مدرسہ قائم ہوتا ہے. مدرسے کے جلسے میں قرآن پاک کی تعلیم پہ فوکس دیا جاتا ہے. ہمارے جلسے بھی اسلامک انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں جہاں مصطفیٰ کی حدیث سنائی جاتی ہے. یہ بتا دیں کہ تم لوگ یہاں کیا سننے کے لیے آئے تھے؟ یہ ننگے سر کیوں آئے تھے؟ کیا کرنے آتے تھے؟ صرف سبھی کو سننے آئے تھے. ہاں، جس کے صاحب مرتبے کا یہ عالم ہے کہ بڑے بڑے علماء جن کا ہاتھ چومتے ہیں معلوم ہے تمہیں کیا سب ہو رہا ہے؟ تقریر سنو، حدیث سنو، اور اپنے اسٹیٹ اور اپنے ڈسٹرکٹ کو بدنام مت کرو. بیان کرنی چاہیے. اب جلسہ ہو رہا ہے. ایک بار زور سے بولو سبحان اللہ. ہاتھ اٹھا کے بولو لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کنتم خیر اخرج زکوٰۃ، آپ کے خیرات، آپ کی خیرات، آپ کے صدقات کا کیا ہم نے استعمال کیا؟ وہ اسی لیے ہے. صاحب نعت پاک پڑھنا اسی لیے ہے تاکہ ہمیں مصطفیٰ سے محبت ہے، ورنہ صرف نعت پاک پڑھنا ہی ہماری غرض و قیاس نہیں ہے. ہمارا مقصد حیات ہے اللہ کی عبادت کرنا. اللہ کی عبادتوں میں قیامت کے دن یہ سوال ہی نہیں ہوگا کہ تم نے نعت پڑھی یا نہیں پڑھی. سب سے پہلا سوال ہوگا، حضور فرماتے ہیں ان اول ما یحاسب بہ العبد یوم القیامت الصلاۃ. قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. فاتحہ اچھی چیز ہے مگر نماز اس سے بڑی چیز ہے. جلسہ جلوس اچھا کام ہے مگر نماز پڑھنا اس سے سب سے بڑا کام ہے. مزارات کی حاضری اچھا کام ہے مگر اس سے بڑا کام ہے نماز پڑھنا. سرکار اعلیٰ حضرت کا جو مسلک ہے وہ مسلک یہی ہے کہ ہاں نفل کو نفل کا درجہ دیا جائے، فرض کو فرض کا درجہ دیا جائے، واجب کو واجب کا درجہ دیا جائے. ایسا نہیں کہ نفل کو فرض بنا دیا جائے، ایسا نہیں کہ صاحب جو غیر ضروری ہے اس کو ضروری کا درجہ دے دیا جائے. مسلک اعلیٰ حضرت یہی ہے کہ فاتحہ نفل ہے، نفل کی حیثیت ہو. جلوس نفل ہے، جلوس محمدی کی نفل کی حیثیت رہے. اور مزارات کی حاضری نفل ہے، اس کی حیثیت نفل آپشنل کی ہونی چاہیے. سب سے پہلا جو فرض اعظم ہے وہ نماز ہے. فرض اعظم نماز ہے. دوسرا سب سے بڑا فرض وہ روزہ ہے. ایک فرض اعظم زکوٰۃ ہے، ایک فرض حج ہے. یہ بیسک چیزیں ہیں. قیامت کے دن سوال نماز کا ہوگا، قیامت کے دن سوال روزے کا ہوگا، قیامت کے دن سوال حج کا ہوگا، قیامت کے دن سوال زکوٰۃ کا ہوگا، قیامت کے دن سوال اخلاق کا ہوگا، قیامت کے دن سوال فرائض و واجبات کا ہوگا. نوافل کا سوال نہیں ہوگا. اگر نوافل فرض کے ساتھ مل جائیں تو پھر اس کا درجہ اور بلند ہو جائے گا. لیکن فرض کو چھوڑ کر نفل بے وزن ہے. فرض کو چھوڑ کر نفل خسو خاص. ہائے گائز، آپ کامنٹ میں بتائیے مفتی سریہ رضا خان نے کیا